बाबों के मुखालिफ है, मैं बाबा नहीं हो सारे तो पहले बाबियां का मुखालिफ शैतान होया सी, ओ शैतान दे आप बचिया तू भी बाबे दा ही मुखालिफ है। और फिर निके निके टोटे चला के आप देखो ये क्या कहते हैं। मैंने कहा इब्तिदा इश्क है होता है क्या, आगे आगे देख तेरे साथ होता है क्या। मैं कहा जरा बड़े बाबे दा मुंडे जो शैतान के राज का साडे बाबियां दा मुंडे ओ कौन है। इस वास्ते ये जो चूरन बेच रहे हैं इसका नहीं बिकेगा। वो जी मुझे दीन समझ आया। मैं क्या बैठा बर्फ वाले कारखाने के वो तो बाहर निकल है, नबी पाक ने कहा जो पत्थर खाते मामा तू बाहर गया हमारे बोलते नहीं निकलता, तेरे प्यो ने पत्थर खाने में और तेरे को चंगा के बाबा खाने मरीज में सीना। कमाल वाली बात है जनाब, ऐसे ही बक बकना शुरू किया बाहर निकल बोलते है तू इस्लाम का काम नहीं करना, सही दीन फैला रहे हैं। चंद लोग आवारा से हन की उनकी तस्कीर का सबब हो और तेरे तो पहले भी एक करने लायक आया सी जिसा नु मुका छड़िया तेरा तू नहीं नहीं तू अब तू करेगा की ओए अब्बा दा ब्याह करो जेड़े देते लग जाना मसला हल हो जाना ते वो अब्बा ही लपड़ दे। किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। इसमें बाबों से क्या मुराद है बता दिया मेरे भाई कई बार। इसमें हर वो बाबा शामिल है जिसने कुरान और सुन्नत के खिलाफ अपनी तालीमात फैलाई है। अगर फिर भी ना समझ आए तो बड़ा आसान तरीका है कि अगर ये सवाल किसी बरेलवी ने लिखा है ना तो मैं उसे कहूंगा यहां बाबे से मुराद अशरफी थानवी साहब है। हाँ बिल्कुल, बहुत गुमराही फैलाई है उन्होंने, देखो बड़ा नाला कलमा पढ़ाया अशरफी रसूलुल्लाह कलमे ने उन्हें एंडोर्स किया है। और अगर ये सवाल लिखने वाला जो बंदी है तो मेरा दिमाग खराब है, मैं उसे कहूंगा इस बाबे से मुराद अशरफी थानवी है, मैं कहूंगा इससे मुराद आमजा बरेलवी साहब है। हाँ जी बिल्कुल, वो बाबा देखो ना साढ़े सारे बुजुर्गों को काफर कह के गया, कुफर दे फतवे वाली मशीन सी वो बंदा थे। और समझ लगी केड़े बाबे ने, बाबे सारे भी प्यारे लगते हैं लेकिन अपने बड़े प्यारे लगते हैं, दूसरों के बाबे अच्छे नहीं लगते। और देखें कितने लोग जाहिल है या जाहिल है या जानबूझ के मक्कारी कर रहे हैं। जब मैं ये नारा लगाता हूं कि मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और, ये जब मैंने पहली दफा नारा लगाया था ना तो मैंने पूरी वीडियो इसके ऊपर रिकॉर्ड कराई थी और मैंने उस वक्त क्लियर किया था कि खुदा ना खास्ता को ये ना समझे कि मैं ये कह रहा हूं कि बरेलवी देवबंदी अहले हदीस या शिया के जो बाबे वो काफिर थे या वो हमारे खुदा को नहीं मानते थे। मैंने तो उसमें यहां तक जुमला बोला है, मजलिस 100 मौजूद है, पहली दफा जब ये नारा बुलंद किया 8 से 4 साल पहले, वो मजलिस 100 देखें उसके स्टार्ट में, बल्कि एक मेरा क्लिप भी अलग से किताबों का खुदा वर्सेस बाबों का खुदा क्लिप भी अपलोड किया था, उसमें मैंने वाज़ेह बताया था कि इस जुमले से मुराद ये है कि इनकी तालीमात और है, ये मुराद नहीं है कि वो किसी और खुदा को मानते हैं। मैंने कहा था कि इवन आप तो कह रहे हैं मुसलमानों के फिरके, मैं तो कहता हूं ज्यूज, क्रिश्चियंस, पारसी, सिख भी उसी खुदा को मानते हैं जिसको मुसलमानों का खुदा कहा जाता है। लेकिन क्या दूसरे मज़हब के लोग उन क्वालिटीज के साथ मान रहे हैं कि जो उस शख्स पे नाजिल हुई है जिसकी कब्र मदीने में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो फिर हम उन्हें ये कहेंगे कि यार आप फिर उस खुदा को नहीं मान रहे जिसका तारुफ अल्लाह के नबी इस्लाम ने करवाया। तो ये मुहावरतन बात होती है। वो कहते हैं नहीं आपने कहती किताबों का खुदा यानी आप हमारे बाबों का खुदा और मान रहे हैं। देखो यार कितना बड़ा धोखा दे रहे हो यार, मेरा दिमाग खराब है। नहीं आपने जुमले तो ऐसे इस्तेमाल किए, तो फिर मैंने इनको फकी दी थी कि तुम्हारे आला हजरत तो ये सेम जुमले इस्तेमाल करके आए हैं वहाबियों का खुदा। जी आला हजरत ने फतावा रिजविया में लिखा और उनकी एक किताब है सुबहान सुबूह जो उन्होंने वहाबियों के खिलाफ लिखी अल्लाह ताला की क्वालिटीज के एतबार से। वो रशीद अहमद गंगोई ने कहा था ना कि अल्लाह ताला झूठ बोलेगा तो नहीं लेकिन झूठ बोलने पर कादिर है, नाऊज़ु बिल्लाह, यानी उसकी कुदरत में दाखिल है। तो इसके रद में आला हज़रत ने यह लिखा था कि कोई भी नोटोरियस क्वालिटी अल्लाह ताला की कुदरत में आप दाखिल ना करें, यह आप गलत कर रहे हैं। और उसमें उन्होंने अल्लाह ताला की जो सिफात है उनका दिफा किया था। फतावा रज़विया सुबहान सुबूह किताब का नाम, और उसमें उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। और फिर उन्होंने कहा कि वाबी तुम तो उस खुदा को मानते हो, यानी मुराद ये कि तुम्हारे बुजुर्गों ने जो खुदा की क्वालिटीज लिखी हैं, लेकिन ये उन्होंने नहीं, उन्होंने सीधा कहा कि वाबियों का खुदा जो है वो अपने पैगंबर से कुश्ती लड़ता है, वाबियों का खुदा जो है बदकारी करता है, वाबियों का खुदा जो है वो पहलवान है। और बड़े बड़े गंदे जुमले उन्होंने खुदा के बारे में लिखे। बरेलवियों से जाके पूछेंगे तुम्हारा अब्बा क्या लिख के गया, वो कहते हैं नहीं वो इससे मुराद अल्लाह को नहीं ले रहे थे, तो फिर क्या अहले हदीसों का खुदा जो बंदियों का खुदा कोई और है? कहते नहीं वो है, लेकिन यहां कहने से मुराद यह है कि तुम जिन क्वालिटीज के साथ उस खुदा को माने हुए हो वो तो ये है। आयो ना दाढ़ थले हुण, मैंने तो गंदा जुमला भी नहीं बोला था, मैंने सिर्फ कहा था कि बाबों का खुदा और है, किताबों का खुदा और आला हज़रत ने क्या कहा कि वाबियों का खुदा जो है वो बदकारी करता है, वाबियों का खुदा अपने पैगंबर से कुश्ती लड़ता है, वाबियों का खुदा ये करता है, इतने गंदे जुमले वो बोलने वाले भी नहीं है। तो उस वक्त नहीं आला हज़रत को ख्याल आया कि वाबियों का खुदा और बरेलवियों का खुदा एक है। वो कहते नहीं गोया के आए सदके। मैंने चैलेंज किया है कि अगर उसूल और मुबाली आप एक जगह लिखें, मेरी कोई एक बात भी काबिल गिरफ्त नहीं होगी, क्योंकि उससे ज्यादा वर्स्ट फॉर्म में इनके सारे बुजुर्ग वो सारी बातें करके गए, लेकिन उनकी वजह से दुनिया में चेंज नहीं आई। मेरी वजह से दुनिया में चेंज आई है, इसलिए आप देखें इनको कितने पिस्सू पड़े में। वो तो बेचारे शुरू से बाबों के मुखालिफ है, मैं बाबा नहीं हो सारे तो पहले बाबियां का मुखालिफ शैतान होया सी, वो शैतान दे आप बचिया तू भी बाबे दा ही मुखालिफ है। और फिर निके निके टोटे चला के आप देखो ये क्या कहते हैं। मैंने कहा इब्तिदा इश्क है होता है क्या, आगे आगे देख तेरे साथ होता है क्या। मैं कहा जरा बड़े बाबे दा मुंडे जो शैतान के राज का साडे बाबियां दा मुंडे ओ कौन है। इस वास्ते ये जो चूरन बेच रहे हैं इसका नहीं बिकेगा। वो जी मुझे दीन समझ आया। मैं क्या बैठा बर्फ वाले कारखाने के वो तो बाहर निकल है, नबी पाक ने कहा जो पत्थर खाते मामा तू बाहर गया हमारे बोलते
بات ہے جناب، ایسے ہی بک پکڑنا شروع کیا، باہر نکل بہت تو اسلام کا کام نہیں کرنا، صحیح دین بھلا پھر چند لوگ آوارہ ذہن کے ان کی تسکین کا سبب ہو، اور تیرے تو پہلو بھی ایک ذکر میں لے کے آیا سی جیسا یوں مکا چھڑیا کرنا تو نہیں تو کرے گا کی وہ ابا لبیا کرو جنہیں دیتے لب جانا مسئلہ حل ہو جانا وہ ابا ہی نہیں لب پڑے۔ اور پھر مجھے پوچھ رہے ہیں کہ جی وہ آپ ایک اور مولوی کی ویڈیو آئی، اس نے کہا کہ جی یہ دیکھیں جی امام بخاری امام مسلم بھی تو بابے تھے۔ مجھے بتائیں کیا میں امام بخاری امام مسلم کو بابا کہہ رہا ہوتا ہوں؟ جب میں چشتی رسول اللہ کہہ رہا ہوتا ہوں تو اس سے مراد میں یہ کہہ رہا ہوتا ہوں کہ امام بخاری نے چشتی رسول اللہ پڑھایا؟ کہاں کی بات کو آپ کہاں جوڑ رہے ہیں؟ یا اشرف تھانوی رسول اللہ کی بات آتی ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ امام مسلم نے یہ کلمہ پڑھوایا یا انڈورس کیا؟ نہیں، امام بخاری امام مسلم تو ہمارے وہ امام ہیں جن کی کتابیں ہم نے عزت سے اپنے ٹیبل پہ رکھی ہیں، وہ خود دنیا میں ہمارے سامنے ہوتے تو ہم ان کی کتنی عزت کرتے ہیں۔ ان بابوں کے پیچھے تو اپنے بابوں کو نہ چھپائے، جس طرح ناسبی جو ہے وہ حضرت عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کے پیچھے بنو امیہ کو چھپا لیتے ہیں۔ بھائی حضرت عثمان اور عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہما علیہ السلام، ان کی تو کیا شان ہے۔ اسی طریقے سے امام بخاری امام مسلم، ان کی تو کیا شان ہے۔ اور مجھے تو زیادہ افسوس ہوا غامدی صاحب کے بارے میں، یار ایک پڑھا لکھا بندہ، وہ مجھے جانتے بھی ہیں، ویڈیوز بھی دیکھی ہیں، میرے بارے میں ہی سوال ہوا نام لیے بغیر، ظاہر یہ تو ایک ہوشیاری ہوتی ہے نا کہ آپ جوڈیشری کی لینگویج میں بچ جاتے ہیں کہ جی آج کل کچھ لوگ آئے ہیں ان سے سوال وہ ہو رہا ہے کہ جی وہ کہتے ہیں جی کتابوں کا خدا اور بابوں کا خدا اور ہے، اور وہ سارے بزرگان دین کی۔ تو غامدی صاحب نے کہا کہ یہ حدیث کی کتابیں بھی تو ان بابوں نے لکھی ہیں، پہلے تو بابے ہوتے ہیں، کتابیں تو بعد میں آتی ہیں۔ سرکار میں نے کب ان بابوں کا ذکر کیا ہے؟ یہ تو امام ہے، یعنی آپ ان کو ان کے ساتھ کیوں جوڑ رہے ہیں؟ ہم تو ان بابوں کی بات کرتے ہیں جن کے ایمان کے بارے میں بھی خود غامدی صاحب کہتے ہیں، اپنی باتوں سے ان کی جھلکتا ہے کہ وہ تو ان کے ایمان کے بارے میں بھی مشکوک ہے، صوفیاء کے بارے میں۔ تو آپ یہ ہمیں کیوں یہ بات کر رہے ہیں؟ ان کی بات ہی نہیں ہم کر رہے۔ اور پھر اس طریقے سے لوگ کہتے ہیں جی وہ دیکھیں جی انجینئر صاحب بزرگوں کو نہیں مانتے۔ سرکار ہم آپ کے بزرگوں کو نہیں مانتے، نہیں وہ تو پرانے، ہم کہتے ہیں پرانے ہے ہی نہیں ہیں، وہ درمیانے ہیں۔ آپ جتنے بھی بزرگ لائیں گے وہ درمیانے ہیں، اور بعض تو بالکل نئے ہیں۔ 14ویں صدی کے علماء دیوبند اور بریلوی علماء یہ پرانے کہاں سے ہو گئے؟ یا امام غزالی 800 سال پہلے ہوئے، وہ پرانے کیسے ہو گئے؟ یا شیخ عبد القادر جیلانی 800 سال پہلے، یہ پرانے کیسے ہو گئے؟ یہ درمیانے ہیں۔ پرانے تو وہ ہوں گے جو صحابہ تابعین ہوں گے، پہلے 300 سال کے، جن کے بارے میں نبی اسلام نے کہا کہ سب سے بہتر زمانہ میرا، پھر میرے صحابہ کا، پھر تابعین، پھر تبع تابعین، اس کے بعد جھوٹے لوگ پیدا ہوں گے، امانت میں خیانت کریں گے اور موٹاپے کو پسند کریں گے، یعنی کہ آپ کے بزرگان دین۔ ہمارے تو وہ ہیں جن کی تعریف حضور نے کی ہے، اور حدیث کی ساری کتابیں پہلے 300 سال میں لکھی گئی ہیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلو علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد اجمعین الی یوم الدین۔ تو کتنی آپ زیادتی کرتے ہیں جب ہمیں اس طریقے سے آپ کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں پرانے بزرگوں کی بات نہیں کر رہے، درمیانوں کی کر رہے ہیں۔ وہ تو آج سے 500 سال بعد میں بھی پرانا ہو جاؤں گا آپ کی نظر میں، تو پھر کیا آپ مان لیں گے؟ نہیں، یہ علم کی دنیا میرے بھائی، جذباتی باتیں نہ کریں، علمی بات کریں۔ ہمارے بابا جان تو ہیں جن کی قبر مدینے میں ہے، النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، اور ان کے ساتھ جتنے مخلص ہیں وہ سارے ہمارے بابے ہیں، سارے ہمارے امام ہیں، سارے ہمارے بزرگ ہیں۔ اور جو ان کے ساتھ غداری کر کے گئے ہیں ان کو ہم کیسے مان لیں میرے بھائی؟ رسول اللہ کے ساتھ غداری جنہوں نے حضور کے دور میں کی، حضور کی وفات کے بعد کی، انہیں صحابہ نے نہیں چھوڑا تو ہم کیسے چھوڑ دیں؟ منکرین زکات رسول اللہ کے غداری ثابت ہوئے نا، ایمان تو لائے تھے نا اللہ کے نبی کے اوپر، لیکن بخاری مسلم میں آتا ہے حضرت ابوبکر نے قتال کیا ان کے خلاف۔ کیوں قتال کیا؟ کہ نبی کے غدار ہو گئے۔ تو آپ کے بزرگ بھی خالی کلمہ گو ہو کے جی اور بڑی خدمات نے، اور چھڑ دو خدمات، سب زیادہ خدمات ہے پھر گوریاں دی نے جنہوں نے پرنٹنگ پریس دی ہے کہ آج قرآن بخاری مسلم ہے، ورنہ آج پرنٹنگ پریس نہ ہونا ہر مسلمان قرآن بھی خرید نہیں سکتا تھا اگر کاتب کے لکھنے پہ ہوتا جتنے مسلمان ہیں۔ ذرا یہ آپ کو 1.5 ارب قرآن لکھنے پڑ جائے نا، ہزاروں سال چاہیے اور لاکھوں کاتبین چاہیے، ذرا کیلکولیشن کریں۔ تو یہ اجمیر شریف والوں نے بنایا ہے، بغداد شریف والوں نے پرنٹنگ پریس بنایا ہے، بزرگوں کی بڑی خدمات رہے، پھر گوریاں دی بھی خدمات رہے، نہیں وہ خدمات تو ہیں ان کی، لیکن نا وہ اللہ تعالیٰ فاسق سے بھی دین کا کام لے لیتا ہے، بخاری مسلم میں ہے تو بس سرکار تو بزرگوں نے بارے ساڈا یہ کیتا جی 90 لاکھ نو کلمہ پڑھایا جی، اللہ تعالیٰ فاسق سے بھی دین کا کام لے لیتا ہے، سیدھی سی بات ہے۔ جو فارمولا آپ اپنے اوپر فٹ کیے ہوئے ہیں وہی دوسرے کے لیے بھی رکھے نا، ٹھیک ہے؟ ساڈا کتا کتا تہاڈا کتا ٹومی، خدا تو نہ جائے بابے نہ جوڑ لئیے ٹھیک ہے؟ ہاں یہ کہڑا اصول ہے بھائی اللہ کے بندے ہو؟ تو جتنا آپ دوسروں کے بزرگوں کا احترام کرتے ہیں نا، اتنا ہی ہم آپ کے بزرگوں کا احترام کرتے ہیں، ہاں بلکہ اس سے زیادہ کرتے ہیں، کیونکہ آپ تو دوسروں کے بزرگوں کو اسلام سے باہر نکالے ہوئے ہیں، اور ہم آپ کے بزرگوں کو بھی اور آپ کے مخالفین کے بزرگوں کو بھی اختلاف کے باوجود چندے انہیں دیتے ہیں، نمازیں ان کے پیچھے پڑھتے ہیں، ان کی تکفیر نہیں کرتے۔ تو لہٰذا یہ ہمیں جب یہ گالی آپ دیتے ہیں نا کہ یہ بابوں کا خدا اور کتابوں کا خدا یہ کہتا ہے، تو بھائی میں نے ثابت کر دیا کہ یہ سب کچھ آپ لوگ خود کرتے رہے ہیں، ہم تو الحمدللہ اعلیٰ حضرت کے نامکمل مشن کی تکمیل کے لیے نکلے ہیں۔ ہاں انہوں نے صرف مخالفین کی گستاخانہ عبارتیں نکالی تھی، ہم نے آپ کی بھی نکالی ہیں، تو ہم تو اعلیٰ حضرت کے ٹریک کے اوپر الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے بالکل ایک تلوار کے ساتھ یا ایک قلم کے ساتھ یا زبان کی نوک کے ساتھ سب کو ہانکا ہے الحمدللہ۔